Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students and learners. I say a cordial welcome to you in Ali English Learning Channel. So, dear students, आज का हमारा टॉपिक है फास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस पहले माजी कामिल जारी. डियर स्टूडेंट्स एंड लर्नर, आज के टेंस में हम ऐसे जुमले बनाएंगे जिसमें कोई काम गुज़रे हुए ज़माने में मुकर्ररा वक्त या किसी मुद्दत से जारी हो. इन जुमलों में भी वक्त से पहले से के लिए सिंस या फॉर का इस्तेमाल किया जाएगा. सिंस को हम पॉइंटेड टाइम और फॉर को हम पीरियड ऑफ टाइम के लिए इस्तेमाल करेंगे. अगर आप ये जानना चाहते हैं कि पॉइंटेड टाइम और पीरियड ऑफ टाइम में क्या फ़र्क है, तो आपने टेंसेस रूल्स के सबक को ज़रूर देखना है. इसी सबक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आपने देखना है. डियर स्टूडेंट्स, सबक का आगाज़ करते हैं. इस टेंस के उर्दू जुमलों में वक्त के साथ रहाता रहीती रहते आएगा. जिस तरह कि हम इन जुमलों में देखते हैं, तुम 2 हफ्तों से एक मीटिंग में बैठ रहे थे. हम 1 माह से मसले की हल करने की कोशिश कर रहे थे. वह कई महीनों से जॉब के लिए दरख्वास्त दे रहा था. इसी टेंस के जुमले बनाने के लिए हमने सबसे पहले सब्जेक्ट और इसके बाद हेड बीन के साथ आईएनजी फॉर्म ऑफ वर्ब लगाना है. ऑब्जेक्ट और मोर वर्ड्स लगाने के बाद वक्त से पहले सिंस या फॉर और फिर वक्त आएगा. डियर स्टूडेंट्स, आइए आगाज़ करते हैं. सेंटेंस नंबर 1, तुम 2 हफ्तों से एक मीटिंग में बैठ रहे थे. सबसे पहले आपने इन अल्फाज को बिल्कुल इग्नोर करना है. 2 हफ्तों से, 1 माह से, कई महीनों से, इसको हम बिल्कुल जुमले के लास्ट में लाएंगे. इसके बारे में आपने टेंशन नहीं लेना है. सबसे पहले आपने सब्जेक्ट को देखना है और वो है तुम. तो तुम के लिए हमने लगाया ये. अब वर्ब है बैठना. बैठने के लिए सिट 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 एंड सिटिंग, तो हमने हैड बीन सिटिंग लगाया. मोर वर्ड्स में है एन अ मीटिंग. अब बारी आ गई 2 हफ्तों से. डियर स्टूडेंट्स, जब किसी वक्त के साथ 1 2 3 आया तो ये पीरियड ऑफ टाइम है और पीरियड ऑफ टाइम के लिए हम लगाएंगे फॉर. फॉर 2 वीक्स. सेंटेंस नंबर 2 को लेते हैं. हम 1 माह से मसले के हल करने की कोशिश कर रहे थे. तो हमने सबसे पहले लेना है सब्जेक्ट और वो है हम. तो हम के लिए भी. अब वर्ब है कोशिश करना. ट्राई, ट्राइड एंड ट्राइंग. हम हैड बीन के साथ आईएनजी फॉर्म में वर्ब लगाएंगे. वी हैड बीन ट्राइंग. अब इन्फिनेटिव वर्ब इसमें इस्तेमाल करना है कि मसले को हल करना. मसले को हल करने के लिए हम टू सॉल्व लगाएंगे. टू सॉल्व. अब ऑब्जेक्ट की बारी है मसला, द प्रॉब्लम. 1 माह से तो फिर काउंटेड टाइम है और काउंटेड टाइम पीरियड ऑफ टाइम में आता है. 1 2 3 अगर किसी वक्त के साथ हो तो हम उसके साथ फॉर लगाएंगे. फॉर ए मंथ. वह कई महीनों से जॉब के लिए दरख्वास्त दे रहा था. रहा है तो इसलिए वह के लिए हम ही लगाएंगे. अब वर्ब है दरख्वास्त देना. दरख्वास्त देने के लिए वर्ब है अप्लाई, अप्लाइड, अप्लाइड एंड अप्लाइंग. तो हम हैड बीन के साथ एनजी फॉर्म ऑफ वर्ब लगाएंगे. ही हैड बीन अप्लाइंग जॉब के लिए, फॉर द जॉब. कई महीनों से, तो हम कई के लिए सिंस या फॉर का इस्तेमाल कई के लिए हम सेवरल या मेनी का इस्तेमाल करते हैं. और हमने कवानीन में पढ़ लिया है कि सेवरल या मेनी वाला टाइम पीरियड ऑफ टाइम है और पीरियड ऑफ टाइम से पहले फॉर ही लगाया जाता है. तो वी हैड बीन अप्लाइंग फॉर द जॉब फॉर सेवरल मंथ्स. अब सेंटेंस नंबर 4 है खिलाड़ी दोपहर से मैच खेल रहे थे. खिलाड़ी और रहे थे, तो इसका मतलब ये हो गया कि ये फ्लोरल सब्जेक्ट है हमारे साथ द प्लेयर्स.
اب ورب ہے کھیلنا تو پلے، پلیڈ، پلیڈ اینڈ پلینگ، تو ہم ہیڈ بین کے ساتھ آئی این جی فارم آف ورب لگائیں گے. دا پلیئرز ہیڈ بین پلینگ. اب آبجیکٹ لگانا ہے، سو کیا کھیل رہا تھا؟ دا میچ. دوپہر سے، سو نیم آف ٹائم ہے اور نیم آف ٹائم پوائنٹڈ ٹائم میں آتا ہے تو سینس نون. دا پلیئرز ہیڈ بین پلینگ دی میچ سینس نون. The players had been playing the match since noon. Sentence number 5, dear students. ہم 1 گھنٹے سے نقشے بنا رہے تھے. سو سبجیکٹ ہے ہم، تو ہم لگائیں گے وی. اس کے بعد ہے verb. سو ورب کا ہے نقشے بنانا، یہ ہمارا ورب ہے. تو اس کے لیے اگر ہم نے ڈرو اینڈ ڈران کا ورب لگایا تو پھر ہمیں میپ لکھنے کی ضرورت نہیں پیش آئے گی، کیونکہ اسی ورب میں آبجیکٹ بھی موجود ہے. سو ہم آئی این جی فارم آف ورب لگائیں گے ہیڈ بین کے ساتھ. سو وی ہیڈ بین ڈرائنگ. اگر ہم نے بنانے کے لیے میک کا ورب لگایا تو پھر آبجیکٹ کے لیے ہم نقشے میپ لگائیں گے. سو میک دا میپ. سو وی ہیڈ بین میکنگ میپس. We had been making maps or we had been drawing. So اس کے بعد ہے 1 گھنٹے سے، تو پھر کاؤنٹڈ ٹائم ہے، اور کاؤنٹڈ ٹائم کس چیز میں آتا ہے؟ وہ پیریڈ آف ٹائم میں آتا ہے. تو پیریڈ آف ٹائم کے ساتھ ہم فور لگاتے ہیں. سو فار این آور، فار این آور. سو وی ہیڈ بین ڈرائنگ فار این آور. وی ہیڈ بین میکنگ میپس فار این آور. سینٹینس نمبر 6. سینٹینس نمبر 6 سے وہ کافی دیر سے ایک نئے پروجیکٹ کو پروان چڑھا رہے تھے. سو هغه د ډیر وخت نه یو پروجیکٹ له ترقی ورکوي. پروان چڑھانا کا معنی ہے ترقی دینا. سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، وہ کے ساتھ چونکہ رہتے ہیں تو ہم دے کو اپنا سبجیکٹ لگائیں گے. اس کے بعد ورب لگانا ہے، اور ورب ہے پروان چڑھانا، ترقی ورکول. تو اس کے لیے ہم ڈیولپڈ اینڈ ڈیولپنگ کا ورب لگائیں گے. تو ہیڈ بین کے ساتھ این جی فارم آف ورب لگانا ہے. سو دے ہیڈ بین ڈیولپنگ. اب آبجیکٹ کیا ہے؟ ایک نیا پروجیکٹ. سو اے نیو پروجیکٹ. سو دے ہیڈ بین ڈیولپنگ اے نیو پروجیکٹ. کافی دیر سے، تو کافی دیر سے کے لیے ہم سنس لانگ یا فار اے لانگ ٹائم لگا سکتے ہیں. تو ہم نے یہاں پہ لگایا ہے سنس لانگ، اور فار اے لانگ ٹائم از آلسو کریکٹ. سو دے ہیڈ بین ڈیولپنگ اے نیو پروجیکٹ سنس لانگ، اور دے ہیڈ بین ڈیولپنگ اے نیو پروجیکٹ فار اے لانگ ٹائم. اوکے ڈیئر اسٹوڈنٹس اینڈ ڈیئر لرنرس، سینٹینس نمبر 7. شام 6 بجے سے برف باری ہو رہی تھی. تو اب سبجیکٹ کو لینا ہے، اور وہ ہے برف کا. سو ہم برف کے لیے اگر سنوونگ کا ورب استعمال کرتے ہیں، سو دا سنو از سنوونگ، دا سنو ہیڈ بین سنوونگ. سو اس سنو کے لیے ہم ایٹ کا پروناؤن لگائیں گے. اگر ہم برف باری کے لیے فال کا ورب لیتے ہیں، فال فل فالن، اٹ از آلسو کریکٹ، تو پھر ہم سنو کو سبجیکٹ سنو ہی لیں گے. سو ایٹ ہیڈ بین سنوونگ، دا سنو ہیڈ بین فالنگ. فال کو بھی لے سکتے ہیں، سنو کو بھی ورب لیتے ہیں. تو سنو کو اگر ورب لیا تو پھر سبجیکٹ کے لیے ہم ایٹ لگائیں گے. سو ایٹ ہیڈ بین سنوئنگ اور دا سنو ہیڈ بین فالنگ. اب ہے شام 6 بجے. سو شام 6 بجے کے لیے ہم 2 طرح کے الفاظ لا سکتے ہیں. 6 o'clock in the evening بھی لگا سکتے ہیں، اور 6 PM بھی لگا سکتے ہیں. دونوں ٹھیک ہے، تو آپ کی مرضی ہے، آپ نے لگانا ہے. So it had been snowing since 6 o'clock in the evening. The snow had been falling since 6 o'clock in the evening. اور اب لگانا ہے it had been snowing since 6 PM یا the snow had been falling since 6 PM. So all of them are correct. میں کل سے وہ کتابیں گن رہا تھا. سو سبجیکٹ از میں، اور میں کے لیے ہم نے لگایا آئی. اب ورب ہے گننا. سو گننے کے لیے ہم کاؤنٹ، کاؤنٹڈ، کاؤنٹڈ، کاؤنٹنگ. سو ہیڈ بین کے ساتھ آئی این جی فارم آف ورب. سو آئی ہیڈ بین کاؤنٹنگ. آبجیکٹ ہے وہ کتابیں. سو دوز بکس. کل سے
So name of time, since yesterday. I had been counting those books since yesterday. Now, dear students and learner, it is the time for your practice activity for you. So write these sentences in your notebook and translate into English. So take out your notebook and pencil and start writing, please. सुबह 7 बजे से ठंडी हवा चल रही थी. माली 1 माह से दरख्तों की निगरानी कर रहा था. मूसलाधार बारिश बरस रही थी. वह काफ़ी देर से बाजा बजा रही थी. हम आखिरी जनवरी से ये अखबार ख़रीद रहे थे. इसी तरह भी लिख सकते हैं कि हम पिछले जनवरी से ये अखबार ख़रीद रहे थे. मेरा अबू 2 सालों से एक बंगले में रह रहा था. 2 घंटों से धुआं उठ रहा था. हम शाम से मेहमानों के लिए खाना तैयार कर रहे थे. वो 1 घंटे से किश्ती को धक्के दे रहे थे. So dear students, pause your lesson and translate these sentences into English. Welcome back, dear students, and now check your sentences with these sentences. So सुबह 7 बजे से ठंडी हवा चल रही थी. ठंडी हवा है हमारा सब्जेक्ट. So the cold wind had been blowing. सुबह 7 बजे से since 7 a.m. Since 7 o'clock in the morning is also correct. माली 1 माह से दरख्तों की निगरानी कर रहा था. So the subject is the gardener. निगरानी करना had been looking after दरख्तों की the trees for a month. सुबह से मूसलाधार बारिश हो रही थी. So बारिश का होना is the subject. It had been raining heavily. It had been raining heavily सुबह से since morning. वह काफ़ी देर से बाजा बजा रही थी. So वो हो रही थी she. बजाना had been playing. बाजा पियानो. So she had been playing piano काफ़ी देर से for a long time. हम पिछले जनवरी से ये अखबार ख़रीद रहे थे. So we ख़रीदना had been buying. ये अखबार this newspaper पिछली जनवरी से since last January. So we had been buying this newspaper since last January. मेरा अबू 2 सालों से एक बंगले में रह रहा था. My father रहना had been living एक बंगले में in a bungalow. 1 माह से for मेरा अबू 2 सालों से for 2 years. 2 घंटों से धुआं उठ रहा था. So धुआं is the subject. The smoke. उठना rise rose risen rising had been rising 2 घंटों से for 2 hours. हम शाम से मेहमानों के लिए खाना तैयार कर रहे थे. So हम तैयार करना prepare prepared and preparing had been preparing खाना food मेहमानों के लिए for the guests शाम से since evening. वह 1 घंटे से किश्ती को धक्के दे रहे थे. So they had been pushing the boat. वो they धक्के देना push had been pushing किश्ती the boat. 1 घंटे से for an hour या for 1 hour. Okay dear students, ये था past perfect continuous tense उनके जुमले बनाने का तरीका. इंशाल्लाह इसी टेंस के अगले सबक में हम इन जुमलों में प्रीपोजिशन आर्टिकल के इस्तेमाल और इन जुमलों को नेगेटिव इंट्रोगेटिव और इंट्रोनेगेटिव में तब्दील करने के तरीके सीखेंगे. तो हमारे साथ रहिएगा. अल्लाह हाफिज़.